अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वही हुआ है जिसका डर था या जिसकी उम्मीद की जा रही थी कि भारत की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ जारहियत की जाएगी और इस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन को लेकर पाकिस्तान को जिम्मेदार ठहराया जाएगा और पाकिस्तान के खिलाफ एक नया महाज खोला जाएगा। लिहाजा मोदी सरकार की वो मीटिंग जिसके हवाले से पिछले व्लॉग में मैंने आपको खबर दी थी कि भारत की अब तक की सबसे बड़ी हाई लेवल मीटिंग शुरू हो चुकी है। अगले 24 घंटे बड़े अहम हैं। पाकिस्तान पर अगले 24 घंटों में जारहियत की जा सकती है या पाकिस्तान के खिलाफ कोई बड़ी कार्रवाई, कोई बड़ा ऑपरेशन लॉन्च किया जा सकता है। तो वो खबर बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई है या खदशात आप कहें दुरुस्त साबित हुए हैं और भारत की जानिब से पाकिस्तान को आप सरप्राइज कहें या जो भी कहें वो दे दिया गया है, जिसके बाद हालात अब हद से ज़्यादा कशीदा हो चुके हैं। बड़े इक़दामात उठाए गए हैं मोदी सरकार की जानिब से। नंबर 1 जो फैसला किया गया है, एक तो मोदी सरकार की जानिब से ये ऐलान किया गया है कि ये जो हमला हुआ है मकबूजा कश्मीर के अंदर, उसमें पाकिस्तान से लिंक पाया गया है। हमारे पास सबूत हैं कि इस हमले के अंदर पाकिस्तान मुलव्विस है। पहलगाम के अंदर जो अटैक हुआ है उसकी पुष्टपनाही भारत के मुताबिक पाकिस्तान कर रहा था। अब जो पहला अटैक किया गया पाकिस्तान पर वो है सिंध तास मायदा, उसे रोका गया है, उसे मनसूख किया गया है। मतलब क्या है? मतलब यह है कि जो भारत से सिंध तास मायदे के तहत पाकिस्तान में पानी आता है, क्योंकि जितने भी दरिया आते हैं वो भारत से आते हैं, मकबूजा कश्मीर से आते हैं, उनका पानी रोक लिया जाता है, उनके आगे बंद बांध दिए जाते हैं और सिंध तास मायदा उस पर अमल दरामद रोक दिया जाता है। तो सादा अल्फाज में आप कहें कि पाकिस्तान प्यासा मर जाएगा। पाकिस्तान के अंदर पानी के शदीद मसाइल हैं। कल मैंने अपने पिछले व्लॉग में आपको खबर दी थी कि पंजाब के अंदर नहरें महीने में सिर्फ 1 हफ्ता चला करेंगी। 43% पानी की कमी हुई है और यही हाल बाकी इलाकों का भी है, सिंध का भी है। और पाकिस्तान में ख्वाब देखा जा रहा है कि मजीद 6 नहरें सिंध से निकाली जाएं जिनके खिलाफ सिंध में एहतजाज हो रहे हैं। तो अब जब भारत भी पानी रोक लेगा, भारत ने भी आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए सिंध तास मायदे पर अमल दरामद रोक दिया है, तो इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर खुश्क हो जाएगा। अब बदकिस्मती से पाकिस्तान से भारत की तरफ तो पानी नहीं जाता ना, कि हम भी उनका पानी रोक लेते हैं। हम तो कुछ नहीं रोक सकते, हम तो मजबूर हैं। आप सादा लफ्जों में कहें कि पानी के मामले में हम भारत के रहम करम पर हैं। अगरचे ये एक आलमी मुआहदा है, लेकिन आलमी दुनिया भी पाकिस्तान के साथ कहाँ खड़ी है? आलमी दुनिया भी भारत के साथ खड़ी होगी। इवन कश्मीर के मामले पर आपको पता है कि सारा अरब वर्ल्ड भी पाकिस्तान के साथ नहीं खड़ा बल्कि भारत के साथ खड़ा हुआ। ये एक तलख सच्चाई है कि हमारे जो रियासती उमूर हैं, जो पॉलिसीज हैं, हम रजीम चेंजिंग में लग जाते हैं, हम नए ड्रामों में लग जाते हैं, खारजा पॉलिसी तगड़ी नहीं कर सके हम, और दुनिया हम पे इतना एतमाद नहीं करती या इतना हमारा पासपोर्ट स्ट्रांग नहीं है जितना भारत का है। और भारत एक आलमी मंडी है, पाकिस्तान छोटा मुल्क है भारत के मुकाबले में और दुनिया भारत की तरफ देखती है। लिहाजा आप इस मामले में आप इंटरनेशनल अदालत में जाएंगे भी तो आपको रिलीफ बहुत देर से मिलेगा। और ये पहला अटैक है जो पाकिस्तानी दरियाओं पर किया गया है। ये आप समझ लें कि आज के दौर में किसी एटमी हमले से काम नहीं है। ये मैं कोई इश्तियाल दिलाने के लिए या बढ़ा चढ़ा के बात नहीं कर रहा, ऐसी बात नहीं है। बिल्कुल फैक्ट्स आपके सामने रख रहा हूँ कि पानी के मामले पे ये जो दरियाओं पर हमला किया गया है पाकिस्तान के, आप यूं समझ लें कि एटम बम हमले के मुतरादिफ है ये। और क्या इक़दामात उठाए गए हैं? पाकिस्तानियों को 24 घंटों के अंदर अंदर भारत छोड़ने का हुक्म दे दिया गया है। जितने भी पाकिस्तानी भारत के अंदर मौजूद हैं उनको कहा गया है कि 24 घंटों के अंदर अंदर आप मुल्क छोड़ दें। वीज़े मनसूख कर दिए गए हैं। पाकिस्तान के सफारती अमले में कमी का ऐलान किया गया है कि पाकिस्तान के जो इजाफी लोग हैं, सिर्फ 30 से 35 अफराद का अमला भारत के अंदर रहे, चाहे कोई कौंसलर खाने हैं, चाहे पाकिस्तान की एम्बेसी है, बाकी सारे का सारा पाकिस्तानी अमला भारत छोड़ दें। हालांकि आपको पता है जो सफारती अमला होता है वो आलमी कवानीन के तहत होता है और उसको जनेवा कन्वेंशन के तहत इस्तिस्ना हासिल होता है, उस पर इस मुल्क के कवानीन अप्लाई नहीं होते।
لیکن اس کے باوجود کہہ دیا گیا ہے کہ پاکستانی عملہ ملک چھوڑ دے، دفاعی اتاشی بھارت سے چلا جائے، یعنی جو پاکستان کا ملٹری اتاشی بھارت میں موجود ہے اسے بھی ملک چھوڑنے کا کہہ دیا گیا ہے۔ بھارتی دفاعی اتاشی کو پاکستان سے بھارت واپس بلا لیا گیا ہے، یعنی اپنا عملہ واپس بلا لیا گیا ہے اور پاکستانی عملے کو نکلنے کا کہہ دیا گیا ہے۔ پاکستانیوں کا جو سارک ویزا ہے وہ بھی بند کر دیا گیا ہے، اور سب سے بڑی جو موو ہے وہ واگا بارڈر ہے، یعنی جو پاکستان اور انڈیا کا لاہور کے مقام پر، واگا کے مقام پر بارڈر ہے، ہماری سائڈ پر جو بارڈر ہے اسے ہم واگا بارڈر کہتے ہیں، جبکہ بھارت کی سائڈ پر جو بارڈر ہے اسے اٹاری بارڈر کہتے ہیں، کیونکہ وہ جو قصبہ یہ شہر ہے بھارتی پنجاب کا اس کا نام اٹاری ہے، تو اسی کے نام سے یہ بارڈر منسوب ہے، لہٰذا اٹاری واگا بارڈر کو بند کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ کسی طرح کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہوگی ویزے کے ذریعے یا ٹرانسپورٹ یا تجارت کے ذریعے، پاکستان کے ساتھ بارڈر کے معاملات مکمل طور پر بند ہوں گے۔ تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سب سے بڑی جارحیت، بڑا حملہ پاکستان پر کر دیا گیا ہے، پاکستان کا پانی بند کر دیا گیا ہے، یزیدیت کی انتہا کی گئی ہے۔ اور پاکستان میں اگین اینڈ اگین اپنے ہر ویلاگ کے اندر میں یہ کہہ رہا ہوں، اگرچہ اس سارے معاملے کے اندر ہمارا ملک ہے، ہم اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہیں، ملک سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہوتی، حکومتوں پر اعتراضات ہوتے ہیں وہ اور معاملہ ہوتا ہے، لیکن ملک سب کا ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر موجودہ معاشی حالات، پاکستان کے موجودہ سیاسی حالات، پاکستان کے موجودہ سیکیورٹی کے حالات، پاکستان کے خیبر پختونخوا کے اندر دہشت گردی، بلوچستان کے اندر BLA کی کارروائیاں، اور سب سے بڑا پاکستان کے اندر سیاسی عدم استحکام۔ عمران خان جیل میں ہے، جو بھارت کو منہ توڑ جواب دیتے تھے، جنہوں نے فوری طور پر کہا تھا کہ ہم ریٹیلیٹ کریں گے اور ہم بھارت سے بدلہ لیں گے۔ یعنی عمران خان نے جو انڈیا کو سرپرائز دیا تھا پاکستان کی پچھلی 75-76 سالہ تاریخ میں، اتنا تگڑا ہم نے بھارت کو کبھی سرپرائز نہیں دیا۔ تو پاکستان کا پاپولر لیڈر جو پاکستان کو یا قوم کو یونائٹ کر سکتا ہے وہ جیل میں بند ہے، اس کی بہنوں سے ملاقاتیں نہیں ہو پاتی، اس کی پارٹی پر کریک ڈاؤن ہے، جعلی الیکشن کیے گئے۔ لہٰذا بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے جو کرائسس ہیں نا، چاہے وہ ایران کے ساتھ معاملہ ہو، افغانستان کے طالبان کے ساتھ معاملہ ہو، BLA کے ساتھ معاملہ ہو، خیبر پختونخوا کے اندر معاملات ہوں، سیاسی عدم استحکام ہو، 26ویں غیر آئینی ترمیم ہو، فارم 47 والی حکومت ہو، وہ ساری چیزیں پاکستان کو اس موجودہ وقت میں جب پوری قوم کو ایک ہونا ہے اور ان سارے کرائسس سے مل کر نکلنا ہے، نبٹنا ہے، بیانیہ بنانا ہے، یہ تو ہیں وہ اقدامات جو لیے گئے ہیں۔ اب بھارت اس کے علاوہ بھی جارحیت کر سکتا ہے، کوئی ملٹری اٹیک بھی کر سکتا ہے، یہ تو وہ سٹیپس ہیں جو حکومت کی سطح پر لیے گئے ہیں۔ ہو سکتا ہے وہ کوئی اٹیک کر دیں، وہ کوئی فالس فلیگ آپریشن کر دیں، تو اس صورتحال میں مزید پاکستان کی فوج کو بھی ضرورت ہوگی، پاکستان کی فضائیہ کو بھی ضرورت ہوگی کہ پاکستانی ان کے پیچھے کھڑے ہوں، نہ کہ نیوٹرل ہو جائیں۔ اگرچہ اس سارے موقع پر پاکستانیوں کو نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے، میں دیکھ رہا ہوں کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ٹویٹر پر بھی، کامنٹس میں بھی، کہ ہم بھی نیوٹرل ہیں۔ نہیں، یہ ملک فوج کا نہیں ہے، یہ ملک کسی سپریم کورٹ کا نہیں ہے، ملک کسی حکومت کا نہیں ہے، یہ ملک سب کا ہے، یہ ملک میرا ہے، آپ کا ہے، سب کا ہے، اور ملک کا دفاع، ملک کے سارے معاملات ہم پر فرض ہیں، کسی فوج پر صرف یہ فرض نہیں ہے۔ لہٰذا ایک ایسا موقع جب سب کو یونائٹ ہونا چاہیے، ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا پاکستان کے اندر اس طرح کا ماحول ہے، کیا اس طرح کے ہم نے اقدامات کیے ہیں پچھلے 2-3 سالوں میں کہ قوم یونائٹ ہوتی، بلکہ جو اقدامات ہوئے اس سے تو قوم مزید بکھر گئی ہے۔ لہٰذا بھارت کی جانب سے کچھ بھی جارحیت ہو سکتی ہے، کچھ بھی اس طرح کے اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں۔ پاکستان کو اس وقت خود بھی یونائٹ ہونا ہوگا اور عالمی طاقتوں کو، اپنے ہمسایہ ممالک کو، ساتھیوں، دوستوں کو سفارتکاری کے ذریعے اپنے ساتھ کھڑا کرنا ہوگا، ورنہ پھر معاملات مزید خراب ہو جائیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔